बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आपको पता है कि बांग्लादेश का रिज़ल्ट आ चुका है। अब बांग्लादेश का रिज़ल्ट आ चुका है तो इसका पाकिस्तान से क्या लेना देना है, ये एक इंतहाई अहम चीज़ है। और मैं आपको बता दूं कि इस रिज़ल्ट ने पाकिस्तान की इस खित्ते के अंदर एक बहुत बड़ी जीत कर दी है। क्यों? मैं आपको अभी वो तमाम तर कहानी बताऊंगा जो कि पाकिस्तान 1971 से लेके आज 2026 तक स्ट्रगल कर रहा है। और ये पाकिस्तान और भारत के दरमियान बांग्लादेश के अंदर एक खुली जंग है। अब इस इलेक्शन के रिज़ल्ट के बाद जो भारत के साथ होने जा रहा है वो आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। और इस वक्त भारत के अंदर बहुत से ऐसे महाज हैं जो कि खुलने जा रहे हैं। यही वजह है कि एक तरफ भारत के जो भारत नवाज आईसीसी है, जे शाह, सबको पता है किसका बेटा है, क्या मामला है, और जो उसने जो बांग्लादेश के साथ किया है उसके बावजूद मोदी ने फौरी तौर पे रिजल्ट आते ही मुबारकबाद दी है तारिक रहमान को। तारिक रहमान जो कि खालदा ज़िया के बेटे, और खालदा ज़िया जो कि जनरल ज़ियाउर रहमान की बीवी। अभी जनरल ज़ियाउर रहमान क्या है, ये बात आपको समझने की ज़रूरत है। आपको पता है कि 16 सितंबर 1971 पाकिस्तान से बांग्लादेश अलग होता है और उसके बाद शेख मुजीबुर रहमान 1972 में वहाँ पे इक़्तिदार में आते हैं और 3 साल के बाद ही पूरी फैमिली समेत वहाँ पे कत्ल कर दिए जाते हैं। 2 बेटियां उनकी बचती हैं जो कि आउट ऑफ कंट्री थी, जिनमें एक हसीना वाजिद भी थी। अब यहाँ पे एक बात को समझने की ज़रूरत है कि भारत ने, अब चाहे इंदिरा गांधी थी, चाहे मोदी है, चाहे इससे पहले की हुकूमतें थीं, उन्होंने जो शेख मुजीब फैमिली है और हसीना वाजिद है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की थी। और उस इन्वेस्टमेंट का बदला हसीना वाजिद ने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा के दिया। अब 1975 में जब कि पूरी फैमिली शेख मुजीबुर रहमान की मारी जाती है तो उसके बाद इक़्तिदार में आते हैं जनरल ज़ियाउर रहमान। अभी जनरल ज़ियाउर रहमान बेसिकली शेख मुजीबुर रहमान के साथी थे। अब एक तरफ मिलिट्री साइड पे और दूसरी तरफ हम सियासी साइड पे। अब सियासी साइड पे शेख मुजीबुर रहमान जो है वो तमाम तर कंट्रोल हासिल कर लेते हैं और शेख मुजीबुर रहमान के ये कंट्रोल हासिल करने के बाद जनरल ज़िया ये समझते हैं कि उनके साथ ज़्यादती हुई। अब उसके बाद किसने किसको मारा ये मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन 5 लोग जिनको बाद में सज़ा भी हुई थी शेख मुजीबुर रहमान की फैमिली को मारने के हवाले से, वो सब उनमें से आधे लोग जो हैं वो मिलिट्री के अंदर ही मौजूद थे। अब जब जनरल ज़िया इक़्तिदार में आते हैं तो फिर हम ये देखते हैं कि 1975 से लेके 1981 तक वो इक़्तिदार में रहते हैं। और ना सिर्फ वो इक़्तिदार में रहते हैं बल्कि बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी भी बना देते हैं और 1981 में वो भी मारे जाते हैं। अब उनके मारे जाने के बाद उनकी बीवी खालदा ज़िया आती हैं मैदान में, पार्टी को संभालने की कोशिश करती हैं। और इसी दरमियान एक लेफ्टिनेंट जनरल इरशाद हुसैन यानी हुसैन अरशाद जो हैं वो इक़्तिदार में आते हैं और वो 1982 से लेकर 90 तक इक़्तिदार में रहते हैं। 1991 के बाद हम ये देखते हैं कि इलेक्शंस होती हैं। एक दफ़ा खालदा ज़िया आती हैं। खालदा ज़िया बेनज़ीर भुट्टो के बाद पहली वज़ीर आज़म थी मुसलमान जो कि ख़ातून की हैसियत से बांग्लादेश में आती हैं। इसके बाद हम ये देखते हैं कि शेख हसीना वाजिद भी कई सालों और दहाइयों की चिला वतनी काटने के बाद, यानी आप ये देख लें कि 1975 से लेकर 1981 तक हसीना वाजिद को भारत ने पनाह दी। अब वो भी आ जाती हैं। उसके बाद फिर वो 1996 का इलेक्शन जीत जाती हैं और वो 2001 तक इक़्तिदार में रहती हैं। 2001 में फिर खालदा ज़िया आ जाती हैं और 2006 में उनकी हुकूमत ख़त्म होती है। और उसके बाद हम ये देखते हैं कि 2009 से लेके 24 तक यानी 15 साल तक शेख हसीना वाजिद जो कि शेख मुजीबुर रहमान की बेटी थी, उन्होंने बांग्लादेश के ऊपर ना सिर्फ इक़्तिदार किया बल्कि जमात इस्लामी के वो लीडरान जिनकी पाकिस्तान के साथ उनसियत थी उनको फांसी दी गई। और यही नहीं किया बल्कि एक तरह से बांग्लादेश को लिजा के भारत की झोली में डाल दिया। जितने सरहदी तनाज़ात थे उनको क्लियर किया गया, जितनी राहदारियाँ। अब यहाँ पे एक चीज़ को आपको समझने की ज़रूरत है। बांग्लादेश की साइड पे एक रास्ता गुजरता है जिसको कहते हैं सिलीगुड़ी कॉरिडोर। इसको भारत की चिकन नेक भी कहा जाता है। यहाँ पे कई जगहों पे भूटान, नेपाल और बांग्लादेश के दरमियान भारत का रास्ता इतना यानी कि सुकड़ जाता है कि तकरीबन 16 से 17 किलोमीटर की एक पट्टी जो कि चिकन नेक कहलाती है, गर्दन यानी कहलाती है,
وہاں پہ اگر آپ سپلائی روک دیں بھارت کی تو جو ان کی ریاستیں ہیں 7 جن کو 7 سسٹر سٹیٹس کہا جاتا ہے، جس میں اروناچل پردیش ہے جس کے اوپر چین اپنا حق جتاتا ہے، آسام ہے، میزورام ہے، منی پور ہے، ناگالینڈ ہے، تری پورہ ہے اور اس کے ساتھ میگھالیہ ہے۔ اب یہاں پہ تمام تر سپلائی اینڈ چین بھارت کی رک سکتی ہے۔ اب یہ جو 7 ریاستیں ہیں یہاں پہ بڑے عرصے سے علیحدگی کی تنظیمیں چل رہی ہیں اور ایک طرح سے تحریک چل رہی ہے اور وہاں پہ تنظیمیں موجود ہیں۔ اب اس کی ساری جو کہانی ہے، ان تمام تر سیپریٹسٹ کو، یہاں پہ موجود جہادیوں کو حسینہ واجد کی حکومت نے بھارت کے ساتھ مل کے بالکل کچل دیا، نہ ان کو پناہ دی اور ہر طرح سے مخبری کر کے ان کی کمر توڑ دی۔ اب یہ سارے کا سارا جو معاملہ آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ خالدہ ضیاء کو پاکستان کا دوست سمجھا جاتا تھا، جبکہ حسینہ واجد کو بھارت کا دوست اور پاکستان کا دشمن سمجھا جاتا تھا۔ اب جو رزلٹ آیا ہے ہمارے سامنے، اس میں خالدہ ضیاء کے بیٹے طارق رحمان نے الیکشن جیت لیا ہے اور وہ اپنی والدہ اور باپ کی پارٹی بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی سے الیکشن لڑ رہے تھے، اور انہوں نے یہی نہیں، اب ہمیں جو ہمارے پاس جو انفارمیشن آئی ہے، ٹوٹل 300 سیٹیں تھیں جن میں سے 151 سیٹیں لینا مطلوب تھی حکومت بنانے کے لیے، لیکن 297 سیٹوں کے اوپر الیکشن ہوئے جن میں سے 209 سے زیادہ سیٹیں بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی نے جیت لی، یعنی کہ 2/3 اکثریت۔ اب جب یہ اکثریت یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ خالدہ ضیاء کے بیٹے طارق رحمان نے حاصل کر لی تو یہاں پہ صورتحال بڑی گمبھیر ہو جاتی ہے، اور مودی جی جو ہیں وہ فوری طور پہ مبارکباد دیتے ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ جناب بہت بہت آپ کو مبارک ہو، امن، ترقی اور خوشحالی کے عزم کا اعادہ کرتے ہیں، لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو بغل میں چھری اور منہ میں رام رام کرتے ہیں۔ اب ہم یہ آپ کو بتا دیں کہ ہونے کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں، وہاں پہ چائنا اپنا پورے کا پورا کھیل بنا کے بیٹھا ہوا ہے، پاکستان اپنا پورے کا پورا کھیل بنا کے بیٹھا ہوا ہے۔ ایک طرف سلیگوری کور جو ہے وہ خطرے میں چلا گیا ہے، یعنی کہ چکن نیک، دوسری طرف جو 7 سسٹر سٹیٹس ہیں، اب وہاں پہ بہت زیادہ دنگے فساد اور دیگر چیزیں ہمارے سامنے آئیں گی، اور یہ کام آہستہ آہستہ شروع ہو چکا ہے۔ اوپر سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ چین بھی وہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے، پاکستان JF-17 تھنڈر دے رہا ہے، چائنا J-10C دے رہا ہے، جہاز پاکستان کے چٹاکانگ جا رہے ہیں پہلی دفعہ، اور ایک طرح سے ملٹری ٹریننگ سے لے کے ہر طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، اور ISI ان ڈھاکہ کے نام سے آپ پہلے بہت سی خبریں سن چکے ہوں گے جس میں مختلف قسم کی اسٹریٹجیز، پروپیگنڈا اور دیگر چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ اب یہ جو حکومت آئی ہے اس وقت، یہ پاکستان کی ایک بہت بڑی اسٹریٹجک جیت ہے۔ ایک طرف سری لنکا ہے، بنگلہ دیش ہے، نیپال ہے، چین ہے، پاکستان ہے، یہ تمام تر ممالک آہستہ آہستہ بھارت کے خلاف ہو رہے ہیں، اور بھارت جو کہ اپنے سائز اور اکانومی کی وجہ سے ان تمام ممالک کے ساتھ بدماشی کرنے کی کوشش کرتا ہے، اب چائنا کے ساتھ پاکستان مل کے ایک ایسا خطے کے اندر اتحاد بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کو چاروں طرف سے گھیرنا اور گھیر کے اس کا بندوبست کرنا ہے۔ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ساری کی ساری چیزیں بڑی تیزی کے ساتھ چل رہی ہیں، اور یہ جو الیکشن ہوا ہے اور جو اس کا رزلٹ آیا ہے، یہ پاکستان کے بہت زیادہ مفاد میں، اور اگلے آنے والے چند مہینوں اور سالوں کے اندر آپ کو بھارت کی چیخیں نکلتی ہوئی نظر آئیں گی، اور ہو سکتا ہے کہ بھارت ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے، کیونکہ اگر آپ 7 سسٹر سٹیٹس کے اندر جو بغاوت کی تحریکیں ہیں، چاہے وہ ناگالینڈ ہے، چاہے وہ میزورام کے حوالے سے ہے، تری پورہ کے حوالے سے ہے، اور دیگر علاقوں کے حوالے سے ہے، جب وہ آپ جا کے پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس وقت صورتحال کتنی سنگین ہے، اور مودی کی رات کی نیندیں حرام ہوئی ہیں، اور یہ اب اس وقت بھارت کی سالمیت کا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ چین اور پاکستان مل کے ساری سچویشن کو کس طرح کیش کرتے ہیں اور اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ جس طرح بھارت پاکستان میں بلوچستان کے اندر، KPK کے اندر، افغانستان والی سائڈ سے دہشت گردی کروا رہا ہے، اب میرے خیال سے آزادی کی تحریکوں کو سپورٹ کرنے کا ایک بڑا جواز پاکستان کے پاس بھی آ چکا ہے، اور میرے خیال سے یہ تماشا بہت جلد جب شروع ہوگا تو پوری دنیا دیکھے گی، اور بھارت کی چیخیں پوری دنیا میں سنائی دیں گی۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔